ماریا بھی پڑھے. آمنہ، ایمن، ماریا. ٹھیک ہے. استاد صاحب کی حدیث پوری نہیں ہوئی؟ کل کی چھٹی کا بتا رہے تھے، خوشی بھی تو تھی کل کی چھٹی کو. صحیح. آمنہ کی تو طبیعت ہی ٹھیک ہو گئی کل کی چھٹی کا سن کے، ہے نا آمنہ؟ جی. ماریا کیا کر رہی ہیں کلاس میں؟ ہاں، کلاس ختم نہیں ہوئی ابھی؟ استاد صاحب پڑھا رہے ہیں. کیا پڑھا رہے تھے؟ ہاں. اچھا، چلے ٹھیک ہے. استاد صاحب روز ہونا 5-10 منٹ ان سے کہے گا میرے پاس تفسیر ہے، اور تفسیر کی بھی وہ پارے ہیں جو شروع کے 10 پارے. تو دوسری برانچ پڑھ رہی تھی کہ یہ برانچ پڑھ رہی تھی؟ تو ویٹ کر لیتے 1 منٹ بس، 1-2 منٹ ایک اور ویٹ کر. کیا آگے دیکھ کے آئی جب آپ کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے اگلی آیات جو ہے قرض کا معاملہ کرنا اور اس کے سارے معاملات ہیں. یا ایوہ الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا تداینتم، جب تم دین کرنے لگو، قرض کا معاملہ کرنا لگو. آئی ابھی وہ بھی چلی گئی، وہ بھی نہیں آئی جن کو بھیجا ہے. اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ میں یہاں پڑھاتی ہوں، دوسری برانچز کا بھی مس ہو رہا ہوتا ہے کیونکہ استاد صاحب دوسری برانچز کو بھی تو پڑھا رہے ہیں. آپ بتا دیتی ہیں کہ ہمارا نیچے انتظار ہو رہا ہوتا ہے. استاد صاحب کیا کہتے ہیں؟ نہیں آئی ابھی بھی استاد صاحب ہے؟ ہاں چلے ٹھیک ہے، ماریا کو تو بلائیں. جی جی، کیا بات کر رہے تھے؟ 10 منٹ کی چھٹی کی بات ہوگی. ہوں؟ ہاں آپ بتا دیں. ہاں صحیح، آپ لوگ بتا دیا کریں نا کہ کلاس شروع ہو جاتی ہے. کہ روز آنا باجی کہہ رہی ہوتی ہے، اما جان کی کلاس ہوتی ہے، آپ ان کو بتا دیا کریں کہ روز آنا 10 منٹ ہمارے اس کلاس میں، کیونکہ انہوں نے تفسیر پڑھانی ہوتی ہے تو وہ انتظار کر رہی ہوتی ہے ہمارا بیٹھ کے. آپ بتا دیا کریں بچے. یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا تداینتم، جب تم کوئی معاملہ کرو، بدین، کسی دین کا، الی اجل مسمی، ایک مقررہ مدت تک، فاکتبوہ، تو تم اس کو لکھ لیا کرو. ولیکتب، اور لکھے، بینکم، تمہارے درمیان، کاتب، کاتب لکھے، بالعدل، عدل کے ساتھ، ولا یابا، اور نہ انکار کرے کاتب، ان یکتبا، کہ وہ لکھے جیسا کہ اللہ نے اس کو سکھایا ہے،
फलियक तो बस चाहिए कि क्या कातिब लिखे, वल युमलिल और इमला करवाए और लिखवाए, युमलिल इमला से ना, और लिखवाए, अल्लजी वो जो अलैहिल हक जिसके ऊपर हक है, वल और जिसने कर्ज लिया है मामलात वो लिखवाएगा जिसके ऊपर हक है, जिसने कर्ज दिया है वो नहीं लिखवाएगा, जिसने लिया है स्टेटमेंट्स उसकी तरफ से आएंगी। वलियत्तकिल्ला और अल्लाह से डरे, रब्बहू और जो उसका रब है, वला यबकस और ना कमी करे उसमें कुछ भी, फ़इन पस अगर काना है, आप कल से कह दीजिएगा उस्ताद साहब से कि उस्ताद साहब 11:15 हमें अम्मा जान डांटती हैं, पूरे 12:15 हमें छोड़ दिया करें क्योंकि उनकी क्लास से आप रोज आना मेरे 10-10 और आज तो आप 13 मिनट बाद आए, ठीक है। उस्ताद साहब को फौरन बता दिया करें, उस्ताद साहब हमारी नेक्स्ट क्लास और अम्मा जान की क्लास होती है, हमने नीचे जाना होता है, तो फिर वो बैठ के पूरी क्लास इंतजार कर रही होती है, ऑनलाइन वाले भी सारे इंतजार कर रहे होते हैं, आज आप 13 मिनट लेट आए, ठीक है। इस तरह से ना किया करें, उस्ताद साहब को बता दे, मैं ना किसी क्लास का टाइम लेती हूँ, मैं अपना टाइम लेती हूँ, अपने टाइम में ही मुकम्मल पढ़ाएं, ठीक है ना, उनको आप कह दीजिएगा। अच्छा जी, वल युमलिल और इमला कराए अल्लजी वो जो अलैहिल हक जिस पर हक है। सारी क्लास मुझे कल 12:15 के 1-2 मिनट बाद क्लास में बैठी हुई नजर आए कल से, ठीक है। और ना और लिखवाए वो जो जिस पर हक है और वो डरे अल्लाह से, वला यबखस और ना कमी करे उसमें कुछ भी, जो लिखवा रहा है जिसके ऊपर कर्ज है, जो कर्ज हुआ है वो लिखवाए और उसमें कोई कमी ना करे। इन बस अगर काना है अल्लजी वो जो अलैहिल हक जिस पर हक है, जिसने कर्ज लिया है, वो क्या है, सफीहन बेवकूफ है, औ ज़ईफन या कमजोर है, छोटा बच्चा है या अक्ल उसकी कम है जिसने कर्ज लिया है, तो वो क्या कराए, औ या ला यस्ततीउ वो इस्तिताअत ही नहीं रखता, पढ़ा लिखा ही नहीं है, इस्तिताअत ही नहीं रखता, कुछ भी हो सकता है इस्तिताअत में, आई युमिल्ला के वो लिखवाए, वो इमला करवाए, हुआ वो, फल युमलिल बस मामले को लिखवाएगा, उस कर्ज के पूरे मामले को लिखवाएगा, इमला करवाएगा, वलीयुहु उसका वली, बिल अदली अदल के साथ, वस्तशहिदु और गवाह बना लिया करो, शहीदैनी दो गवाह में रिजालिकुम अपने मर्दों में से, फ़इल्लम यकूना अगर ना हो, रजुलैन दो आदमी, पर रजुलुन एक मर्द तो है बहुत ही जरूरी, वो अमरातान और एक मर्द की जगह दो औरतों को भी शामिल कर लो, एक मर्द और दो औरतें, अगर दो मर्द नहीं है तो एक मर्द और दो औरतें, और किसको गवाह बनाया करो, मिम्मन उनसे तर्जौना तुम राजी हो, मीना शोहदाई उनकी गवाही से तुम्हें पता है ये सच्चे गवाह हैं, झूठे नहीं है, अंतजिल्ला अगर भूल जाएगा उनमें से एक तो याद करा देगा उसमें से, अगर एक औरत भूल गई, औरत के अंदर निस्यान का मर्ज बहुत ज्यादा होता है, और जिस मामले को ये भूलना चाहे बड़े अच्छे तरीके से भूल जाती है, जिसको इग्नोर करना हो बड़े अच्छे तरीके से ये इग्नोर करती है। अच्छा जी, अगर भूल जाए उनमें से एक, फतुज़क्किरा बस याद दिलाए, इहदाहुमा उन दोनों में से उखरा दूसरी को याद दिला दे, एक भूल जाएगी तजिल्ला, भूल जाए एक तो दूसरी उसको याद दिला देगी, ये बता दिया गया कि औरत के अंदर निस्यान का मर्ज है, इसलिए एक मर्द के बजाय मर्द की याददाश्त बहुत मजबूत होती है, इसलिए बता दिया गया कि एक मर्द की जगह दो औरतें आएंगी, वला याबा और ना इनकार करे, शुहदा गवाह, इजा मादू जब उनको बुलाया जाए तो गवाह गवाही देने से इनकार ना किया करे, वला तसअमू और ना सुस्ती करा करो, अन ये के तक्तुबू हो तुम उस मामले को लिखो, सगीरन छोटा हो और कबीरन या बड़ा हो, इला अजली ही उसकी मुद्दत तक, जब कर्ज का मामला है किसी मुद्दत तक है तो उसको लिख लिया करो, जालिकुम ये तुम्हारे लिए अक्सतु ज्यादा इंसाफ है अल्लाह के नजदीक और ज्यादा अक़वम है, ज्यादा दुरुस्त रखने वाला है जिस शहादती गवाही को, वो अदना और ज्यादा करीब है, अल्लाह तरताबू ये कि तुम शक में पड़ो, अन ला अन ये के ला नहीं, तरताबू तुम शक में ना पड़ो, ये इसके ज्यादा करीब है, इल्ला मगर हो क्या, अन तकूना ये कि हो तिजारतन
हाजिरतन हाथ दर हाथ हो, हाथ दर हाथ नकद तिजारत हो, ठीक है। तो दीरूनहा तुम उसका मामला करो, बैनकुम आपस में, फलैसा बस नहीं है तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह, अल्लाह तक्तुबूहा अगर मामला कैश पर है, नकद पर है, तो उसको अगर ना भी लिखो तो कोई हर्ज नहीं है। अन अन ला ये कि नहीं तक्तुबूहा तुम उसको लिखो। वो अशहिदु और गवाह बना लिया करो, इजा जब तबाया तुम, जब तुम बै करो तो तुम गवाह बना लिया करो। जब तुम बै करो, खरीदो फरोख करो, तो गवाह बना लिया करो। वला युजारा और ना तकलीफ दो और ना तकलीफ दी जाए, कातिबुन कातिब को, लिखने वाले को तकलीफ ना दी जाए कि तुमने सच सच क्यों लिखा। वला शहीद और ना गवाह को। वहीन और अगर तफलु तुम करोगे, धमकियां देना शुरू करोगे, थ्रेट्स मिलनी शुरू हो गई, केस बदलो, फैसला बदलो, अगर तुम करोगे फ़इन्नहु पस बेशक ये फुसूकुन गुनाह है बिकुम तुम्हारा, वत्तकुल्लाह और अल्लाह से डरो, और अल्लाह ताला तुम्हें सिखाते हैं, और अल्लाह ताला हर चीज के जानने वाले हैं। और अब एक मामला ये भी तो हो सकता है, वह इन कुन तुम अगर हो तुम अला सफरिन सफर पर, वलम तजिदु और तुम ना पाओ कातिबन कातिब नहीं है, फरिहानुन बस रहन रखवा दो। रहन कहते हैं मरहून रखी हुई कोई चीज, कब्जे में कोई चीज किसी शय के बदले में दे देना, समन के बदले में दे देना, बस रहन रखवा दिया करो। कि रहन को उर्दू में गिरवी भी कहते हैं, ठीक है। गिरवी रखवा दिया करो मकबूजा कब्जे में। फ़इन बस अगर अमेना अमन आ जाए, बाज़कुम तुम में से बाज पहले तो सफर में थे, अब तुम क्या है, सफर में नहीं हो, अब तुम कयाम की हालत में हो, तो क्या हो, फ़इन पस अगर, सॉरी यहाँ पर है फ़इन पस अगर अमीना अमानतदार समझा जाए, बाजुकुम तुम में से बाज को बाज का अगर अमानतदार समझा जाए, जाहिरी बात है, कहीं गए कोई चीज खरीदनी थी या कोई चीज लेनी थी, और वो चीज पैसे नहीं थे, पैसे चले गए या कुछ भी मामला हुआ, तो उसने कहा, फॉर एग्जाम्पल ये एक मिसाल दे रही हूँ, ऐसा होता नहीं है, पेट्रोल भरवाने गए, पैसे खत्म हो गए, किसी ने जेब काट ली लेकिन गाड़ी में पेट्रोल भी नहीं है और दूर दराज इलाके में पहुंचना भी है, तो क्या करा, अपनी कोई कीमती चीज दे दी, फॉर एग्जाम्पल बहुत कीमती कोई घड़ी है, क्योंकि पेट्रोल इतना ज्यादा कीमती है, तो कोई महंगी घड़ी होगी, सस्ती घड़ी तो चल नहीं सकती, तो उसको अपनी घड़ी उतार के दे दी, या कोई कीमती चीज उसके कब्जे में रखी। पेट्रोल जितनी पेट्रोल की कीमत कम थी, और वो चीज जिसको रहन रखा गया, जिसको गिरवी रखा गया, उसकी कीमत क्या थी, ज्यादा थी। उसको घड़ी पकड़ा दी और कहा जब मैं ये घड़ी लेने आऊंगा पैसे दूंगा, आपने मुझे वापस कर देनी है। उसने उसके ऊपर एतबार किया ना, तो अल्लाह ताला ने कहा फाइन पस अगर अमीना अमानतदार समझा जाए, तुम में से बास को बास का फल युअद्दी बस अदा करे, अल्लाजी वो जो ओ तो मेना जिसको अमानतदार समझा गया था। पेट्रोल पंप वाला वो घड़ी जिसको अमानतदार सब, मैंने कहा था अब तशरीह में ये लिख मत दीजिएगा, ये मैं बता रही हूँ ताकि बात समझ आ जाए। तो उसको वो घड़ी उसको वापस करनी चाहिए, अब उसकी नीयत खराब हो गई, इतनी महंगी घड़ी है, बाजार से रेट निकलवा दिए, पेट्रोल तो उसने 2,500 का, 3,000 का, 10,000 का डलवाया, ये घड़ी तो 1 लाख की है, तो उसने कहा चलो मैं रख लूं उठा के। ऐसा नहीं, बस अदा करे वो जिसको अमानतदार समझा गया है, अमानत अपनी अमानत, वलियत्तकिल्ला और अल्लाह से डरे, रब्बहू जो उसका रब है, वला तक तुम शहादा गवाही को छुपाया ना करो, और जो कोई इस गवाही को छुपाएगा, फ़इन्नहु पस बेशक, आसिमुन उसका दिल ही क्या है, कल्बहू उसका दिल, आसिमुन गुनाहगार है, असीम आसिम गुनाहगार है। वल्लाहु अल्लाह ताला बिमा तामलू जो तुम अमल करते हो, अलीम जानने वाला है। अब यहाँ पर कर्ज के कुछ मामलात, कुरान के अंदर उसकी हिदायत दी गई है, अहम उसूल और शहादत का और लिखने का। आजकल तो जमाने लिखाने का है, और तहरीर ही इंसान की जबान के कायम मकाम बन गई है, लेकिन आज से 1400 साल पहले के जमाने की तरफ मुड़कर देखा जाए,
उस वक़्त दुनिया का सबसे बड़ा कारोबार सिर्फ़ ज़बानी होता था, लिखने-लिखाने का कोई उसूल ही नहीं था। कुरान ने इसकी तरफ तवज्जो दिलाई, इज़ा तदायंतुम बिदैनिन, उधार का मामला कर रहे हो, कर्ज़ का मामला कर रहे हो, मुकर्रर मुद्दत तक बता दिया उधार का मामला तो दस्तावेज़ होनी चाहिए, ताकि भूल-चूक इनकार के वक़्त वो काम आ सके। दूसरा बता दिया गया कि जब मियाद मुकर्रर की जाए, गैर मियाद मुकर्रर की जाए, गैर मुअय्यन मुद्दत उधार देना लेना जायज़ ही नहीं। बस कर्ज़ ले लो, जब चाहूँगा लौटा दूँगा, फिर वो सारी ज़िंदगी लौटता नहीं है। मुद्दत मुकर्रर करनी चाहिए जिसको कर्ज़ दो, क्योंकि इससे झगड़े फ़साद का दरवाज़ा खुलता है। इसी वजह से फुक़हा ने फरमाया, मियाद भी ऐसी मुकर्रर होनी चाहिए जिसमें कोई इबहाम ना हो, महीना, तारीख सब मुअय्यन हो। जैसे खेती कटते के वक़्त, क्योंकि वो मौसम के इख्तिलाफ से आगे-पीछे हो सकता है, ये कोई वक़्त नहीं है खेती कटने के वक़्त दे दूँगा पैसे, नहीं। महीना बताओ, हो सकता है वो फरवरी हो, सकता है वो मार्च हो, खेती कट रही है गंदम की, तो वो ऐसे हो। क्योंकि लिखना इस ज़माने में आम नहीं था और आज भी आम होने की वजह से दुनिया की बेशुमार आबादी हुई है। अ, लिखने वाला मुमकिन था लिखने वाला कुछ का कुछ लिख दे जिससे किसी का नुकसान हो जाए, नफ़ा हो जाए। अल्लाह ने बता दिया कि तुम्हारे दरमियान इंसाफ वाला लिखे, कातिब किसी फरीक का मखसूस आदमी ना हो बल्कि गैर जानिबदार आदमी हो। वलयुमलिल और लिखवाए, इमला करवाए, अल्लज़ी वो जो अलैहिल हक़ जिस पर हक है। मसलन सौदा खरीदा और कीमत का उधार किया, तो जिस शख्स के ज़िम्मे उधार है जिस शख्स के ज़िम्मे उधार है, वो दस्तावेज़ का मज़मून तैयार करवाए कि ये उसकी तरफ से इकरारनामा होगा, ठीक है? और ये भी तो हो सकता था कि वो कमी-बेशी कर दे, तो अल्लाह ताला ने बता दिया कि वो ऐसा ना हो कि वो उसमें कोई कमी-बेशी करे। और फिर उसके बाद जिस पर हक अगर ऐसा है बहुत बड़ी उम्र का है, बूढ़ा है, नाबालिग बच्चा है, गूंगा है या कोई दूसरी ज़बान बोलने वाला है जिसको कातिब नहीं समझता तो उसका वली लिखवाए। मजनून, नाबालिग की तरफ से वली का होना ज़ाहिर है। इन सारे मामलात में वली ही की मार्फत हुआ करती है। गूंगे या ज़बान जो दूसरी ज़बान का है उसका वली भी ये काम कर सकता है। अगर वो किसी को अपना वकील बना ले तो वो भी हो सकता है। कुरान वली दोनों लफ्ज़ों पर ही है। तहरीर को काफ़ी ना समझे बल्कि उस पर गवाह भी बना ले ताकि बाहिमी नज़ा के वक़्त वो काम आ जाए, उसको पेश किया जा सके। फुक़हा रहिमहुल्लाह ने फरमाया महज़ तहरीर हुज्जत शरई नहीं, गवाही के लिए 2 मर्द या 1 मर्द और 2 औरतें होना ज़रूरी है। मिर रिजालिकुम किससे पता चल गया कि वो मुसलमान हो और मिम्मन तरज़ौना मिन शुहदा से पता चल गया कि वो सिक़ा आदिल हो, उनके कौल पर एतमाद किया जा सके। और गवाही देने से बिला उज़र शरई इनकार करना गुनाह है। और कातिल को और शहीद को उस जो गवाह है उसको नुकसान नहीं पहुंचाया जाए। गवाह को और लिखने वाले को नुकसान पहुंचाना हराम है। अगर लिखने वाला अपने लिखने की मजदूरी मांगे या गवाह अपनी आमदोरफ्त का खर्च तलब करे तो ये उनका हक है, अदा करना चाहिए। और इनको अदा ना करना उनको नुकसान पहुंचाना, तकलीफ पहुंचाने में दाखिल है।
اور اس کے اندر ادھار کے معاملے میں دوسری آیت میں دو اہم مضامین ہیں. ادھار کا معاملہ اگر کوئی چاہے اور یہ چاہے کہ اعتماد کے لیے کوئی چیز گروی رکھ دے تو اس کی بھی اجازت ہے، اور اس کے لیے مقبوضہ کا اشارہ لفظ کیا گیا ہے کہ وہ کوئی شے اس کو دے دے، رہن رکھوا دے. مرتہن جس نے چیز رہن رکھوائی ہے اس کو صرف اتنا حق ہے اپنا قرض وصول ہونے تک اس چیز پر اپنا قبضہ رکھے، اور منافع اور جو اس چیز پر کوئی منافع ملے گا وہ مالک کا حق ہوگا. مرتہن جس کو رہن رکھوایا گیا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو صرف اتنا ہے کہ جب تک قرض نہیں مل جاتا، جو چیز قرض پیسے جیسے کیش ہے، میں نے کہا نا جیسے پیٹرول پمپ والا ہے، جب تک اس کو قرض نہیں مل جاتا وہ چیز اپنے قبضے میں رکھے، بس اتنا ہے. اور کوئی نزا کی لڑائی کا معاملہ ہو جائے، شہادت کا صحیح علم نہ ہو رہا ہو تو کوئی شہادت کو چھپائے نہیں معاملہ کیا ہے، اور اگر کسی نے اس وقت شہادت کو چھپایا تو اس کا دل گناہگار ہے. دل اس لیے گناہگار فرمائے کوئی شخص اس کو خالی زبان ہی کا گناہ نہ سمجھے، کیونکہ اول ارادہ تو دل ہی سے ہوا ہے، اس لیے اول گناہ دل ہی کا ہے. جی، اب ہماری اگلی آیت ہے للہ اللہ ہی کے لیے ہے. اگلا رکوع بھی شروع ہو رہا ہے ہمارا، اور سورہ بقرہ کا آخری رکوع ہمارا یہاں سے شروع ہو رہا ہے. للہ اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ ہے اور جو کچھ ہے. اگر تم ظاہر کرو جو تمہارے دل میں ہے، او تخفوہ یا اس کو چھپاؤ، یحاسبکم اللہ اللہ تمہارا اس پر محاسبہ لیں گے، اللہ تمہارا اس پر حساب لیں گے. اللہ بخش دیں گے جس کو چاہیں گے اور عذاب دیں گے جس کو چاہیں گے، اور اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے. اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں پہ اور زمین میں ہے. تم ظاہر کرو جو تمہارے دلوں میں خیالات پیدا ہوتے ہیں، یا تم ان خیالات کو چھپاؤ. اللہ نے تمہارے دل کے اوپر جو خیالات آتے ہیں، جو شیطان وسوسے ڈالتا ہے، جو ویسے ہی بدگمانی آتی ہے، کسی کے بارے میں کوئی بری سوچ، اس پر اللہ نے تمہارا محاسبہ لینا ہے. یہ صحابہ کے لیے یہ آیت نازل ہوئی تھی. اللہ بخش دے گا جس کو چاہے گا، اللہ کی مرضی ہوگی. دل کے خیالات پر اس کو پکڑ کر عذاب دیں گے. اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے. حق تعالیٰ اپنے مخلوق کے تمام اعمال کا محاسبہ فرمائیں گے، وہ عمل بھی جس کو وہ کرے، اور وہ عمل جس کا دل میں ارادہ کرے، اور وہ عمل جس کو دل میں چھپا کے رکھے مگر عمل کیا نہیں. اللہ تعالیٰ نے سب پر اس کا محاسبہ کرنا ہے. یہ آیت نازل ہوئی تھی. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا ہے، حضرت ابن عمر فرماتے ہیں مومن قیامت کے روز اپنے اللہ کے قریب کیا جائے گا، یہاں تک کہ حق تعالیٰ اس کو ایک ایک گناہ یاد دلائیں گے اور سوال کریں گے تو جانتا ہے تو نے یہ بھی گناہ کیا، یہ بھی گناہ کیا. بندہ اقرار کرے گا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میں نے پوری دنیا سے تیری پردہ پوشی کی، تیرے گناہوں کو لوگوں پر ظاہر نہیں ہونے دیا، اور میں آج اس کو معاف کرتا ہوں. اور حسنات کا اعمال نامے اور حسنات کا اعمال نامہ اس کو دے دیا جائے گا، لیکن کافرین اور منافقین کے گناہوں کو مجمع عام میں بیان کیا جائے گا. جو حدیث مبارکہ میں ہے کہ وہ قیامت کا وہ دن ہے جس دن دلوں کے راز کھولے جائیں گے، پوشیدہ چیزوں کو کھولا جائے گا. اور یہ کہ میرے کاتب اعمال فرشتوں نے تمہارے وہ اعمال لکھے جو ظاہر تھے، اور ان چیزوں کو بھی میں جانتا ہوں جو فرشتوں کو اطلاع نہیں تھی، اور نہ انہوں نے وہ چیزیں تمہارے نامہ اعمال میں لکھی. اور میں وہ سب تمہیں بتاتا بھی ہوں، ان پر تمہارا محاسبہ بھی کرتا ہوں. جس کو چاہوں گا بخش دوں گا، جسے چاہوں گا عذاب دوں گا. پھر مومنین کو بخش دیا جائے گا اور کفار کو عذاب دیا جائے گا. صحابہ کرام کو سخت فکر لاحق ہوئی تھی جب یہ آیت نازل ہوئی. اگر غیر اختیاری خیالات وساوس پر بھی مواخذہ ہونے لگا تو کون نجات پائے گا؟ صحابہ نے اس فکر کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، آپ نے تلقین فرمائی.
جو کچھ حکم ربانی نازل ہوا ہے اس کی تعمیل کرو اور کہو سمینا ہم نے سن لیا، واطعنا ہم اطاعت کریں گے۔ صحابہ نے اسی کے مطابق کرا، اور اس پر اللہ تعالیٰ نے لا یکلف اللہ کی آیات نازل کر کر اس تکلیف کو مسلمانوں سے دور کر دیا کہ غیر اختیاری وساوس اور خیالات پر محاسبہ نہیں ہے۔ اس پر صحابہ کو اطمینان ہو گیا۔ یہ ساری ہے۔ آمن الرسول، اب قرآن کی آیات کا ترجمہ آخری رکوع دیکھ لیجئے۔ آمن الرسول، ایمان لائے رسول جو نازل کیا گیا اس کی طرف ان کے رب کی طرف سے۔ اللہ تعالیٰ نے سرٹیفکیٹ کے طور پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت ہی نازل کر دی، قرآن کی آیت کا قرآن کا حصہ بنا دیا کہ نبی بھی ایمان لائے۔ صحابہ بڑے ڈر گئے تھے اور سوچنے لگے تھے کہ اللہ کے ہم ہمیشہ فرما بردار لکھے گئے ہیں، اب ہمارا اللہ کے ہاں کیا اسٹیٹس جائے گا، کیا ہم نافرمان لکھ کے جائیں گے، کیونکہ ہم تو اس سے ڈر گئے ہیں کہ دل کے خیالات جو غیر اختیاری ہیں ان پر بھی محاسبہ ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل کی، آمن الرسول، ایمان لائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو نازل کیا گیا ان کی طرف، ان کے رب کی طرف سے، والمومنون اور صحابہ بھی اس پر ایمان لائے۔ کل سارے کے سارے ایمان لاتے ہیں اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، وکتبی اور اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر، لا نفرقو اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم فرق نہیں کرتے، بین احدٍ کسی ایک کے بھی درمیان میں، رسول ہی اس کے رسولوں میں سے، وقالو اور صحابہ نے سب نے نبی کے کہنے پر یہ کہہ دیا تھا، سمینا ہم نے سن لیا ہے، حکم بڑا سخت ہے لیکن ہم نے سن لیا ہے، وَأَطَعْنَا اور اللہ ہم آپ کی اطاعت کریں گے، غفرانہ کا آپ بخش دیجئے، ربنا اے ہمارے رب، وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ اور اللہ آپ ہی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو یہ دو آیات ہیں، یہ جو آخری دو آیات ہیں، یہ معراج کے موقع پہ نازل کی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اس سخت حکم کو بس اللہ تعالیٰ چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ فرما برداری کرتے ہیں نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جب چیک کر لیا کہ یہ اس پر بھی ہے، جو غیر اختیاری دل پر خیالات ہیں اس پر بھی تیار ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا لا یکلف اللہ، اللہ نہیں تکلیف دیتے کسی نفس کو الا مگر وسعہا اس کی خواہش کے مطابق، لہا اس نفس کے لیے ہے ما کسبہ جو اس نے کمایا، یعنی نیکیاں بریکٹ میں لکھ دیں، و علیہا اور اس نفس پر وبال ہے، مکتسبہ جو اس نے گناہ کیے، ایک نیکی کے لیے آ رہا ہے لہا ما کسبت، و علیہا علیہا وبال کے لیے آ رہا ہے، ٹھیک ہے، مکتسبہ جو اس نے گناہ کیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دعائیں بھی سکھا دی، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے ان تمام دعاؤں کو تمہارے حق میں قبول بھی کر لیا ہے۔ ربنا اے ہمارے رب، انشاءاللہ ہم اس کی تشریح انشاءاللہ پڑھیں گے تو آپ دیکھیے گا، ربنا اے ہمارے رب، لا تؤاخذنا آپ ہمیں نہ پکڑیے گا، ان نسین اگر ہم بھول جائیں، او اخطانا یا ہم چوک جائیں۔ بھولنا کیا ہے؟ ایک دن رات کو سوئے، وتر نہیں پڑے، اگلے دن اٹھے تہجد پڑھ لی، یاد ہی نہیں رہا رمضان میں کہ وتر ہی نہیں پڑے تھے رات کو، تو یہ بھول ہے۔ بھولے سے کھانا کھا لیا، روزے کے اندر معاف ہے۔ اور چوک کیا ہے؟ کوئی بتا سکتے ہیں بھول چوک کیا ہے؟ اخطانا خطا کیا ہے؟ غلطی سے کرنا، وہ تو مجھے ترجمہ تھوڑی پوچھا ہے میں نے، مجھے تو پتہ ہے خطا، میں پوچھ رہی ہوں چوک کیا ہے؟ بھول تو میں نے بتا دی، چوک کیا ہے؟ ہاں کیا چوک کیا ہے؟ بھول چوک کیا ہے؟ ہاں پھر جان بوجھ کے کر لی، ہاں فار ایگزامپل کلی کری، روزہ تھا اور کلی کا پانی غلطی سے حلق سے نیچے اتر گیا، اب 60 روزے تو رکھنے نہیں پڑیں گے، لیکن اس روزے کی قضا ہے، یہ معافی تو ہے۔ چوک کیا ہے؟ میں نے پوچھا نا غلطی کیا ہے، غلطی سے کیا ہو گیا؟ بات سمجھ آئی؟ غرغرہ کر رہے تھے، کلی کر رہے تھے اور بھول گئے، اور
भूल तो नहीं गए, भूल तो निस्यान हो गया। याद था मेरा रोजा है, लेकिन गरगरा करते हुए लगा, हल्के हल्के से करते ना रोजा होता है तो, हल्के से ही करा लेकिन लगा खतरा पानी का नीचे उतर गया। तो ये क्या है? गलती है ना, गलती से हुआ ये काम। बात समझ आई? अगर रोजाना फजर की नमाज, तहज्जुद की नमाज सब पढ़ने की आदत है, किसी ने गलती से क्या हुआ, आंख नहीं खुली, गलती हो गई ना इंसान की, अलार्म भी बजा, बंद करके सो गया, नमाज नहीं पढ़ी, अब क्या है ये माफ है। सुबह उठा, उसको याद आया कि मैंने तो, जब नींद खुली उसको याद आया मैंने तो नमाज कज़ा हो गई आज, फिर उसने नमाज पढ़ ली तो उसको कज़ा हो गई। अब पता चला गलती क्या होती है। जी, ऐसे देख रहे थे ठीक हो जाए, कुछ भी ऐसे ही लगता है, पता नहीं क्या पूछ। ठीक है, तो ऐ हमारे ना, हमें ना गलती पर पकड़िएगा और ना भूल पर पकड़िएगा। रब्बना, ए हमारे रब, वला तहमिल, और ना बोझ डालिएगा हम पर, अलैना, और ना उठवाइएगा हमसे, इसरन, ऐसा बोझ, कमा, जैसा कि हमल था आपने उठवाया था, अलल्लजीना, उन लोगों से, मिन कबलिना, जो हमसे पहले थे। रब्बना, ए हमारे रब, वला तो हम मिलना, और ना हमसे उठवाइएगा ऐसा बोझ, माला ताकत लना, जिसकी उठाने की हमारे ऊपर ताकत नहीं है भी उसको। वाफु अन्ना, हमें माफ कर दीजिए, वक्फिर लना, और हमें बख्श दीजिए, वरहमना, और हम पर रहम फरमाइए, अंता मौलाना, ए अल्लाह। अल्लाह को जब कहा ना वाफु अन्ना, अल्लाह ने कहा नाम मैंने माफ किया, वक्फिर लना हदीस मुबारक के अल्फाज है ये। और जब बंदा कहते ना वक्फिर लना, अल्लाह कहते मैंने बख्श दिया, नाम बख्श दिया। वरहमना, अल्लाह फरमाते मैंने रहम कर दिया तुम पर। अंता मौलाना, अल्लाह आप ही हमारे मौला है। फंसुरना, बस हमारी मदद फरमाइए, अलल कौमिल काफिरीन, काफिर कौम के मुकाबले पर, अल्लाह आपने हमारी मदद फरमानी है। जी, अच्छा, इस सूरत का नाम क्या है? कोई बता सकता है? इस सूरत का एक और नाम भी है, उसको क्या कहा जाता है? सनामुल कुरान। इस सूरत को सनामुल कुरान, सीन के अंदर सनामुल कुरान, यानी कुरान का सबसे बुलंद हिस्सा, इन तमाम अहकामात की तकमील में सब की रूह अखलास है, कुरान का सबसे बुलंद हिस्सा। मुझे पीछे कोई ऐसी तफसीर में चीज है जो मैंने छोड़ दी हो? हुँ? ऐसी कोई चीज? हाँ, वालैहिम मक्तसबत, नहीं नहीं, आपसे नहीं लोग, ये वाली, जो नेकियां करेगा तो उसका भी, उसके नामा अमाल को उसमें बदला दिया जाएगा, और जो गुनाह करेगा उसका वबाल भी उसके ऊपर आएगा। अपने हर नेकी का खुद ही लेना है। जी, कोई रहता है पीछे से देख ले, ये कोई ऐसी चीज जो मैंने बीच में से ये देखा, मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट छोड़ दिया था सनामुल कुरान, और किसी ने नहीं मुझे बताया। जी बताएं, इस बार कोई चीज रहती है? इंसान के कल्ब और बातिन से ताल्लुक रखते हैं और जाहिर से ताल्लुक रखते हैं, वो देख रही है। हम्म, ठीक है, ठीक है ऐसी कोई चीज? चलिए, अब अगला देख लें। इन दो आयतों की खास फजाइल, ये सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें हैं, इनकी बड़ी फजीलत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने रात को ये दोनों आयतें पढ़ ली ये उसके लिए काफी है, जिसने पढ़ ली ये उसके लिए काफी है। हजरत इब्ने अब्बास की रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने दो आयतें जन्नत के खजाइन में से नाजिल फरमाई, जिनको तमाम मखलूक की पैदाइश से 2000 पहले खुद रहमान ने अपने हाथ से लिख दिया था, और जिस शख्स ने इनको ईशा की नमाज के बाद पढ़ लेगा उसको क़यामुल लैल, तहज्जुद का कायम मकाम हो जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है, अल्लाह ने सूरह बकरा को इन दो आयतों पर खत्म फरमाया, और मुझे इस खजाना खास अता फरमाई है जो अर्श के नीचे है।
اس لیے تم خاص طور پر ان دونوں آیتوں کو سیکھو اور اپنے بچوں کو بھی سکھاؤ۔ حضرت حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہمارا خیال ہے کوئی آدمی جس کو کچھ بھی عقل ہو سورہ بقرہ کی دونوں آیتوں کو پڑھے بغیر سو نہیں سکتا۔ ایک نمایاں خصوصیت ان آیات میں یہ ہے کہ احکام شریعہ کو اجمالاً ذکر کر دیا گیا ہے۔ اعتقادات، عبادات، معاملات، اخلاق، معاشرت، 5 چیزیں ہی ہوتی ہیں نا۔ کون کون سی 5 چیزیں ہوتی ہیں؟ اعتقادات دوسرے نمبر پر، عبادات تیسرے نمبر پر، معاملات چوتھے نمبر پر، اخلاق اور 5ویں نمبر پر معاشرت۔ جی بغیر دیکھے بتائیں۔ اخلاق اور معاشرت، یہ 5 چیزیں بیسک چیزیں ہیں انسان۔ سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے اس کا عقیدہ کیسا ہے۔ اگر عقیدے میں کھوٹ ہے مسئلہ ہی خراب ہو گیا۔ اچھا چلو عقیدہ تو اس کا صحیح ہے لیکن عبادات میں مسئلہ ہے، وہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے لیکن عبادات میں بھی مسئلہ ہے کہ اعتقادات بھی اچھے ہیں، عبادات بھی اچھی ہیں۔ اب تیسرے نمبر پہ اس کے معاملات دیکھا جائے کہ لوگوں کے ساتھ کیسے کرتا ہے۔ اب چوتھے نمبر پہ اس کے اخلاق دیکھے جاتے ہیں، اور اس کے بعد معاشرت رہتا سہتا کیسے، سنت کے کتنے قریب ہے، سنت پر عمل کرتا ہے نہیں کرتا، یہ ساری چیزیں۔ ان 2 آیتوں میں پہلی آیت میں صحابہ کو پیدا ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ فرمایا نازل فرمائی کہ اپنے دل کے حالات چھپاؤ، اللہ تعالیٰ حساب لیں گے۔ غیر اختیاری وسوسہ اور بھول چوک بھی اس میں آ جائے گا، اس کا بھی حساب ہوگا۔ صحابہ گھبرا اٹھے، کہا ہم تو یہ سمجھتے تھے جو کام اپنے اختیار سے کرے ان پر حساب ہوگا، غیر اختیاری پر جو دل میں آتے ان پر بھی حساب ہوگا، جو دل میں آئے گا اس پر عذاب بھی ملے گا، تو نجات پانا تو ہماری لیے مشکل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگرچہ آیت کو صحیح مراد معلوم تھی مگر الفاظ کے عموم کے پیش نظر اپنی طرف سے کچھ کہنا پسند نہ فرمایا بلکہ وہی کا انتظار فرمایا، اور صحابہ کو کہا کہ تم کہو کہ یہ حکم مشکل تو ہے، مومن کا کام یہ نہیں کہ ماننے میں ذرا بھی دیر کرے، تم کو چاہیے اللہ کے سارے احکامات سن کر کہو ہم نے سن لیا، ہم اطاعت کریں گے۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، اگرچہ ان کے ذہن میں کھٹک تھا، بے اختیار دل میں خیالات وساوس سے بچنا تو نہایت دشوار ہے۔ اس پر سورہ بقرہ کی پھر یہ آیات 2 نازل ہوئی، جس میں پہلی آیاتوں میں مسلمانوں کی تعریف اور نبی کی تعریف، دوسری آیاتوں میں بتایا کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت جو ہے وہ جو تم اپن دل میں خیال پیدا ہو کر جس پر عمل کر لو گے اس پر گناہ ثواب ہے ورنہ نہیں ہے۔ رسول فرما کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور تشریف کو واضح کر دیا آپ کے نام لینے کے بجائے، اور مومنوں سے مراد یعنی جس طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی وحی پر ایمان و اعتقاد ہے اس طرح مومنین کا بھی اعتقاد ہے، اور ان کا طرز عمل بتا دیا، مومنین بھی ایمان لے آئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور سب مسلمان شریک ہیں لیکن درجات ایمان کے اعتبار سے ان کے مختلف ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے علم مشاہدہ اور سما پر ہے کیونکہ وہی خود سنی ہے، اور دوسرے مسلمانوں کا ایمان بالغیب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا پچھلی امتوں کی طرح نہ کریں۔ یہود و نصارہ نے نبیوں کا آپس میں کوئی تفاوت نہیں کیا۔ انہوں نے یہودی و نصارہ نے کہا بعض نبیوں کو مانیں گے بعض کو نہیں مانیں گے۔ یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کا انکار کیا، عیسائیوں نے حضرت موسیٰ کا انکار کیا، اور دونوں نے ہی یہودیوں اور عیسائیوں نے ختم النبیین کا تو دونوں نے انکار کیا۔ اس امت کی تعریف کی گئی ہے یہ اللہ کے کسی رسول کا انکار نہیں کرتے۔ پھر صحابہ کی تعریف کی گئی اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق کہا تھا سمینا وطوانا غفرانہ کا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر آگے سے بتا دیا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے۔
तफसील इसकी ये है, जिस तरह इंसान के आमाल और अफ़आल जो हाथ, सर, आँख, ज़बान वगैरह से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनको अमाल ज़ाहिरा कहा जाता है, इसकी 2 किस्में हैं। एक इख्तियारी, जो इख्तियार से किए जाएँ, जैसे बोलना, इरादे से किसी को मारना। दूसरे गैर इख्तियारी, जो बेइरादा हो जाए, जैसे ज़बान से कहना चाहता था कुछ और निकल गया कुछ, या हाथों का हिलना बिला इख्तियार, इससे किसी को तकलीफ़ पहुँच गई। इनमें सब इसमें सबको मालूम है, हिसाब-किताब और जज़ा-सज़ा अफ़आल इख्तियारिया के साथ मख़सूस है। अफ़आल गैर इख्तियारिया का ना तो इंसान मुकल्लिफ़ है, ना उस पर सवाब अज़ाब है। सिर्फ़ मिसबा के निशान लगे हुए, सब पढ़ के आए हुए ये, सबने पढ़ा हुआ है। हाँ जी, आमना, जी, कहाँ लगे हुए पेंसिल से निशान, अच्छा मिसबा के नज़र आपने भी पढ़ा हुआ है? हुँ, पढ़ के आए हुए? जवेरिया, नमरा दोनों? जी। इस तफ़सीर में खुद कुरान ने बयान फरमा दिया, सहाबा को इत्मीनान हो गया, गैर इख्तियारी वसाविस पर उनको कोई अज़ाब सवाब नहीं है। इसी मज़मून को आखिर में और ज़्यादा वज़ाहत से फरमा दिया, इंसान के लिए लहा उसी के लिए है, मा कसबा, जो उसने कमाया, और उसी पर उसका वबाल है, अज़ाब का। जो आदमी कोई ऐसा नेक काम करे जिससे दूसरे लोगों को भी उससे नेकी की तौफीक हो जाए, तो जब तक ये नेक काम होता रहेगा उसका सवाब भी उसको मिलता रहेगा। और जिसने कोई गुनाह का तरीका राइज कर दिया, आइंदा जो भी उसको करेगा तो उसका उसको मिलेगा। सवाब व अजाब बिला वास्ता उसको नहीं पहुंचा, बल्कि दूसरों के वास्ते से पहुंचा है सारा। बिल्कुल आखिर में सूरह बकरा की कुरान में खास दुआ की तलकीन फरमाई है, जिसमें भूल चूक और खता, किसी फेल के सरजद होने पर माफी तलब की गई है। इससे मुराद वो सख्त आमाल जो बनी इसराइल पर आए थे कि हम पर ऐसा बोझ न डालिएगा जैसा आपने पहले कौमों पर डाला। उनका कपड़ा नापाक हो जाता था, तो कपड़ा सिर्फ पानी से पाक नहीं होता था, बल्कि उसको काटना और जलाना पड़ता था, और कत्ल के बगैर तौबा कबूल नहीं होती थी। या ये मुराद है कि दुनिया में हम पर अजाब ना नाजिल किया जाए, जैसा कि बनी इसराइल पर अमाल बद पर आपने अजाब नाजिल किया। और ये सब दुआएं हक़ ताला ने कबूल फरमाने का इज़हार फरमाया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह बकरा हमारी मुकम्मल हो गई। ठीक है? कहाँ तक टेस्ट हो गए? निस्फ़ हो गया हमारा। निस्फ़ में 1 रुकू कम है अभी। सूरह आले इमरान को पढ़ेंगे तो निस्फ़ रुकू होगा। जी, जी, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला आपको याद कर लिया है सबने? अच्छा, एक अभी देंगे, कौन-सा देंगे? तिलका रसूल का पहला पहला रुकू, दूसरे पारे का आखिरी रुकू। अच्छा, ठीक है इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, अब याद से दूसरी जिल्दें ले आइएगा सूरह आले इमरान, ठीक है? अच्छा, चलिए मजलिस की दुआ पढ़ लें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।